नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो रजबुल मुरज्जब के हवाले से है, रजब की दूसरी जुमेरात के हवाले से। इसमें सिर्फ और सिर्फ दो नवाफिल की जो है वो मैं आपसे दो नवाफिल जिक्र करूंगी, जिससे बड़ी से बड़ी हाजत आपकी फौरन कबूल होगी। और इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा जुमेरात की फजीलत, जुमेरात के कुछ फजाइल भी मैं आपसे जिक्र करूंगी, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। वजीफा जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दे, ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें, उसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। उस पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल सवाल करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। वजीफा जैसे कि मैंने आपसे जिक्र किया है कि रजब की दूसरी जुमेरात के साथ खास है। जुमेरात के नवाफिल हैं जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो है वो मनकूल हैं, हदीस मुबारक से साबित शुदा हैं। इंशाअल्लाह ताला जब आप ये नवाफिल पढ़ लेंगे तो अल्लाह के हुक्म से आपकी हर हाजत अल्लाह पाक कबूल फरमाएंगे, फौरन कबूल फरमाएंगे। बहुत सी आसान से दो नवाफिल हैं। इंशाअल्लाह ताला आप इसको जुमेरात वाले दिन किसी भी वक्त आप इसको कर सकते हैं। बहुत ही आसान से नवाफिल हैं। इंशाअल्लाह ताला मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सबको ये तरीकाकार जो है वो आसान लगेगा, आप इसको आसानी से अदा कर सकेंगे। करना आपने क्या है कि जुमेरात के दिन जो है वो आपने नवाफिल पढ़ने हैं। किस तरह से? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका से साबित शुदा है। सैयदुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जुमेरात के दिन को 2 रकत नफिल नमाज पढ़े, किस तरह से कि हर रकत में 1 मरतबा सूरतुल फातिहा और उसके बाद 5 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़े। पहली रकत में भी और दूसरी रकत में भी सूरह फातिहा के बाद 5 मरतबा आयतुल कुर्सी और 5 मरतबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद पढ़े, और 5 मरतबा माऊज़तैन यानी कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक और कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास दोनों को पढ़ ले। जब नमाज से फारिग हो जाए तो 15 मरतबा इस्तगफार पढ़े। कोई भी इस्तगफार, अस्तगफिरुल्लाह भी पढ़ सकता है, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि भी पढ़ सकता है, अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम भी पढ़ सकता है। जो आपको इस्तगफार आसान लगे 15 मरतबा आपने वो पढ़ना है। उसके बाद आपने हाथ उठाने और अल्लाह ताला से अपने लिए जो भी आपकी हाजत है वो आपने अल्लाह ताला से मांगनी है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से आपकी वो हाजत जरूर कबूल होगी। और उसके बाद लिखा गया है कि इसका सवाब जो है अपने वालिदैन को जो है वो बख्शे। अगर हयात हैं तो उनको हदिया कर दे, और अगर वो दुनिया से रुखसत हो चुके हैं तो उनका इसका सवाब जो अपने वालिदैन को बख्श दे। तो इंशाअल्लाह ताला दुआएं कबूल होने के साथ साथ ऐसा करने से अपने माँ बाप का हक अदा करने वाला बन जाएगा, और अल्लाह ताला इसको सदीकों और शहीदों का सवाब भी अता फरमाएंगे। जैसे कि मैंने आपसे जिक्र किया था कि मैं इसके साथ साथ आप से जो है वो इसका तरीक़ेकार जिक्र करने के बाद मैं जुमेरात की कुछ फजाइल आपसे जिक्र करूंगी, ताकि आपको इसकी अहमियत का, इस दिन की अहमियत का आपको पता चले कि इस दिन की कितनी बड़ी अहमियत जो हदीस मुबारका में जिक्र की गई है कि जुमेरात का दिन जो है वो हफ्ता भर में फजीलत वाला दिन है। हदीस पाक में इसकी रात को रोशन रात फरमाया गया। महबूब रब्बिल आलमीन रहमतुल लिल आलमीन शफीउल मदीनीन ने फरमाया, लैसा इंदल्लाहि यौमुन वला लैलतुन तअदिलुल लैलतुल गुराया वल यौमुल अज़हर। अल्लाह ताला के नजदीक कोई दिन और रात जुमेरात और जुमा के बराबर नहीं है। हदीस शरीफ में जुमेरात और जुमा में 24 सातें ऐसी होती हैं जिसमें अल्लाह ताला हर सात में 6 लाख काफिरों को इस्लाम की तौफीक देकर दोजख से आजादी अता फरमाते हैं। जुमेरात के रोज बंदों के अमाल बारगाह खुदावंदी में पेश किए जाते हैं तो अल्लाह रब्बे करीम अल्लाह अपने करम से इनकी मगफिरत फरमाता है, सिवाय इन लोगों के जो आपस में बोग्ज और इनाद रखते हैं या काते रहम होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुरजुल अमालु अल्लाह तआला यौमुल इस्नैन वल खमीसी फयगफिरुल्लाहु इल्ला मा काना मिन मुशतह हिनैना औकातिर रहमन। रोजे पीर और जुमेरात अमाल बारगाह खुदावंदी में पेश किए जाते हैं तो अल्लाह ताला मगफिरत फरमाता है, मगर बोझ अनाथ रखने वालों और कतई रहम करने वालों की मगफिरत मौकूफ रखता है जब तक वो बाज ना आ जाएं। इस तरह जुमेरात के रोज जन्नत के दरवाजे खोले जाते हैं और हर मोमिन बंदा की मगफिरत कर दी जाती है, सिवाय इस शख्स के जो किसी भाई से अनाथ रखता हो। ये भी हदीस पाक में मनकूल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोजे पीर और जुमेरात को जन्नत के दरवाजे खोले जाते हैं, हर मोमिन गैर मुशरिक की मगफिरत की जाती है, सिवाय शख्स के कि वो अपने भाई के दरमियान में बोझ रखा
جاتا ہے، اس کو مہلت دی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ آپس میں صلح کر لیں۔ جمعرات کی روز جو بھی کام کیا جائے گا وہ باعث برکت ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعرات کے دن کو بابرکت قرار دیا۔ جمعرات کا دن اتنا بابرکت ہے کہ اس دن سفر پر جانا باعث ظفر اور کامیابی ہوتا ہے۔ شہنشاہ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کے لیے جمعرات کی روز سفر کرتے تھے۔ کانا یحب ان یخرج الا غزا یوم الخمیس، سردار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ کے لیے جایا کرتے تھے تو جمعرات کے دن کو دوست رکھتے تھے، اور عام سفر میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جمعرات کو اختیار فرماتے۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، کانا یستحب ان یسافر یوم الخمیس، حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم جمعرات کے روز کو سفر کرنا دوست رکھتے تھے۔ امام قزوینی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جمعرات کا دن بڑا مبارک دن ہے، خاص کر کے طلب حاجت اور ابتدائے سفر کے لیے۔ اور سخر رضی اللہ تعالی عنہ جمعرات کو سفر پر جاتے تھے تو بڑے ہی مالدار بن گئے تھے۔ اگر کسی شخص کی حاجت پوری نہ ہوتی ہو تو اسے جمعرات کے روز طلب کر لے، انشاءاللہ تعالی اس کی حاجت جو ہے وہ ضرور قبول ہوگی۔ حدیث شریف میں سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رحمت للعالمین شفیع المدینین نے فرمایا کہ جمعرات کا روز حاجتوں کے پورا ہونے کا دن ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی وجہ دریافت فرمائے گی تو فرمایا کہ ابراہیم خلیل اللہ صلوات وسلام بادشاہ مصر کے پاس جمعرات کے دن تشریف لے گئے تھے تو اس نے آپ کی حاجت پوری کی اور آپ کو ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہ عطا فرمائی۔ یہ غنیمت الطالبین جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 73 کی حدیث ہے۔ عام علم حاصل کرنے کے لیے صبح سویرے بیٹھنا مندوب ہے، اور علم کو شروع کرنا یعنی کسی بھی دینی کتاب کی ابتدا کرنی ہو تو جمعرات کے روز کو خصوصاً صبح سویرے ابتدا کریں، یہ بہت ہی بہتر ہے۔ اگرچہ بزرگان دین بھی علم کی ابتدا بروز جمعرات ہی کیا کرتے تھے کیونکہ یہ نور کا دن ہے، تاہم جمعرات کے دن علم کو شروع کرنا باعث برکت قرار دیا گیا ہے۔ جمعرات کے دن ناخن کاٹنا، بال اکھیڑنا اور یعنی پاکی حاصل کرنا، جمعرات کے دن غسل کرنا، خوشبو لگانا، نیا لباس پہننا جمعے اور جمعرات کے دن بہت سی باعث برکت ہے، اور جمعرات کے دن سورہ دخان کی تلاوت بھی کرنا بہت ہی باعث برکت ہے۔ انشاءاللہ تعالی جب آپ پڑھیں گے تو اللہ کے حکم سے اللہ پاک آپ کی بخشش فرمائیں گے اور آپ کو جنت میں محل اللہ تعالی آپ کے لیے تیار فرمائیں گے۔ یہ عمل جو میں نے آپ سے ذکر کیا ہے نہایت آسان ہے، 2 نوافل ہیں جس کو آپ نے پڑھنا ہے جمعرات کے دن۔ آپ نے کسی بھی وقت 2 رکعت نفل پڑھنے ہیں۔ الحمدللہ سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے 5 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، 5 مرتبہ آپ نے قل هو اللہ احد پڑھنا ہے، اور 5 مرتبہ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنی دعا اللہ سے طلب کر لینی ہے۔ بہت ہی آسان سا عمل ہے، انشاءاللہ تعالی جب آپ یہ کریں گے تو اللہ کے حکم سے آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ اور اس چیز کو ذہن میں رکھیے گا کہ اس کا ثواب اگر آپ کے والدین حیات ہیں تو ان کو ہدیہ کر دینا ہے، اور اگر وہ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں تو اپنے والدین کو اس کا ثواب جو وہ پہنچا دینا ہے۔ حدیث میں ہے کہ جو انسان یہ عمل کرے گا تو اللہ کے حکم سے اپنے والدین کا فرما بردار لکھا جائے گا، اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ اس کو صدیقوں اور شہیدوں کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ بہت ہی آسان سا عمل ہے، انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ یہ عمل کر لیں گے تو آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، اللہ تعالیٰ آپ پر کرم فرمائیں گے۔ ہمیشہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کی خدمت میں ایسے اعمال لے کر آئیں جو کہ حدیث مبارکہ سے ثابت شدہ ہوں۔ الحمدللہ یہ عمل بھی حدیث مبارکہ سے ثابت شدہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعرات کے دن جو ہے وہ حاجت پوری ہونے کا دن ہے۔ اس دن جو بھی حاجت اللہ کے ہاں مانگی جائے گی اللہ پاک اس حاجت کو قبول فرمائیں گے، کیونکہ ابراہیم خلیل اللہ کی حاجت اس روز اللہ نے قبول فرمائی تھی۔ تو انشاءاللہ آپ بھی اس یقین کو دل میں رکھتے ہوئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اور ان کی بات جو ہے وہ کبھی بھی جھوٹ نہیں ہو سکتی، ان کی بات جو ہے وہ کبھی بھی ایسا نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ فرمایا اور ایسا نہ ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات میں وہی اثر ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے الفاظ کن فیکون میں ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ عمل کر لیں، آپ کو خود بخود اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کی حاجات اللہ پاک کس طرح سے پوری فرماتے ہیں، کس طرح سے آپ کی حاجات کو اللہ تعالیٰ سنتے ہیں۔ بہت ہی آسان سا رجب کی دوسری
جمعرات کا وظیفہ ہے، 2 نفل ہیں، انشاءاللہ آپ یہ کر لیں، اللہ کے حکم سے آپ کی حاجات اللہ پاک قبول فرمائیں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔ انشاءاللہ آپ یہ کر لیں، اللہ کے حکم سے آپ کی حاجات اللہ پاک قبول فرمائیں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔